नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इस्लाह के साथ रंग का छठा दिन है। पहली बात हम कुरान के हवाले से देखेंगे। इस्लाह के साथ रंग में से कुरान का इल्म रखने वालों पर रश करना जायज है। हज़रत इब्न उमर से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हसद इल्ला अलस्नैन, सिर्फ दो आदमियों पर रश करना जायज है। एक वो आदमी जिसे अल्लाह ताला ने कुरान अता किया, फिर वो उसके साथ रात और दिन की घड़ियों में क़याम करता है, और दूसरा वो आदमी जिसे अल्लाह ताला ने मालो दौलत से नवाजा और वो उसे अल्लाह की राह में रात और दिन की घड़ियों में खर्च कर देता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कसीर इल्म और कसीर माल अता फरमाए और अपने रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। आज की दुआ है साबित कदमी के हवाले से, मुझे दीन पर साबित कदमी दे दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित कदमी के लिए जो दुआ करते थे, तिरमिजी में ये रिवायत मौजूद है 3587 नंबर पर 3587। आइए दुआई अल्फाज दोहराते हैं। या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। ए दिलों को पलटने वाले, तू हमारे दिलों को अपने दीन पर साबित कदम फरमा। तीसरी चीज वुजू के हवाले से है। वुजू में आज हम देखेंगे कुल्ली करने के अमल को। कुल्ली दूसरा अमल है जो इंसान वुजू के अंदर करता है। कुल्ली करते हुए इंसान किस चीज को धोता है? बज़ाहिर जुबान को और मुंह के अंदर की जो फालतू चीजें उनको बाहर निकालता है, लेकिन नमाज से पहले इस कुल्ली की हाजत एक और तरह से भी है। देखिए, मुंह के अंदर जुबान है जो झूठ बोलती है। जुबान से हम कितनी गलत बातें कर जाते हैं। जुबान बोले तो जख्म लगाए, जख्म भर ना पाए। कुल्ली जुबान को पाक कर देती है। इससे जुबान के सारे गुनाह धुल जाते हैं। जुबान और अंदर का पूरा हिस्सा साफ हो जाता है। कुल्ली करते हुए जहन में रखना है कि इससे मुंह की बुराइयां धुल रही हैं। जो फोश कलाम इस जुबान से किया वो धुल गया। अब इस जुबान की पाकीज़गी को बरकरार रखना है। इंशाअल्लाह जुबान पाक होती है तो रब से कलाम करने के काबिल होती है। नमाज अल्लाह से मुलाकात है और अल्लाह से मुलाकात की तैयारी वुजू है। इस वुजू की वजह से इंसान अपने आप को उस गिल्ट से निकालता है जिसकी वजह से अल्लाह के सामने दुरुस्त इजहार भी नहीं कर पाता। चौथी चीज नमाज के हवाले से है सीने पर हाथ बांधना। सीने पर हाथ रख कर इंसान क्या सोचे, आज हम ये देखेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दुआ किया करते थे। आइए दुआया अल्फाज दोहरा लेते हैं। इस दुआ को दुआए इस्तिफ्ताह कहते हैं। अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया कमा बाअत्ता बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा नक़्क़िनी मिनल खताया कमा युनक़्क़स सौबुल अब्यदु कमा युनक़्क़स सौबुल अब्यदु मिनद दनस। अल्लाहुम्मा अग़सिल खतायाया बिलमाई वस्सल्जी वल बरद। ये रिवायत सही बुखारी की है। हदीस का नंबर है 744 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीने पर हाथ बांधने के बाद ये दुआ पढ़ा करते थे। दुआ का तर्जमा आपके सामने रखना चाहती हूँ। कितना
کمپریہنسو کانسیپٹ تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی حکمت رکھتے تھے، ہر جگہ پر کیسے رب کے سامنے اپنے حالات و واقعات رکھ دیتے تھے اور کس طرح سے ہر جگہ فائدہ حاصل کرتے تھے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی یہ فائدے اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اتنی دوری کر دے جتنی دوری مشرق اور مغرب میں ہے. اللہ مجھے گناہوں سے ایسے پاک کر دے جیسے سفید کپڑا میل کچیل سے صاف کیا جاتا ہے. اللہ میرے گناہوں کو پانی، برف اور اولوں سے دھو ڈال. ایک دفعہ پھر دعائیہ الفاظ دہرا لیتے ہیں. اللہم باعد بینی و بین خطایای کما باعدت بین المشرق والمغرب. اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. اللہم اغسل خطایای بالماء والثلج والبرد. خشوع کے لیے آج خاص دھیان رکھنا ہے، راستوں میں نماز پڑھنے سے گریز کرنا ہے، کیونکہ راستے میں انسان نماز پڑھتا ہے توجہ ادھر ادھر بٹتی رہتی ہے. انسان اگر تھوڑا سا الگ جگہ پر نماز پڑھے تو اس کو زیادہ سکون ملتا ہے. ہاں جن کو باجماعت نماز پڑھنے کی دولت مل جائے ان کی خوش نصیبی کے کیا کہنے. وہ لوگوں کے درمیان ہوں گے، سبھی لوگ ایک ہی کام کریں گے، ان کی توجہ بٹے گی نہیں، اللہ ہی کی طرف رہے گی. پانچویں بات اخلاق کے حوالے سے، آج ہم وعدہ خلافی کے حوالے سے دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 34 ہے. ان العہد کان مسئولا، یقیناً وعدے کی باز پرس ہوگی. یعنی انسان وعدہ توڑ کر اللہ سے نہیں بچ سکتا، وعدہ پورا کرنا ہوگا. رسول اللہ نے فرمایا لا دین لمن لا عہد لہ، جس میں عہد نہیں اس کا کوئی دین نہیں. یہ روایت مسند احمد کی ہے. جس چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے باز پرس کرنی ہے اس کی اہمیت کتنی زیادہ ہے. انسان اکیلے میں بیٹھ کے چند لوگوں کے درمیان سب سے چھپ کر بھی وعدہ توڑتا ہے. ایک آنکھ اسے دیکھتی ہے اور وہ آنکھ ریکارڈ رکھتی ہے اور اس آنکھ نے فیصلہ کر دینا. وہ آنکھ رب ذوالجلال کی ہے، اس ذات کے دیکھنے کے بعد حساب کتاب ضرور ہونا ہے. کیا جواب دیں گے ان وعدہ خلافیوں کا؟ اللہ سے توبہ کرنے کی بہت ضرورت ہے. توبہ کے بعد ہی انسان کے لیے اصلاح کرنا ممکن ہوتا ہے. چھٹی بات انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے، بہترین صدقہ گھر والوں پر خرچ کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہترین مال وہ ہے جس کو آدمی اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے. اسی طرح وہ مال جس کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے جانور پر خرچ کرتا ہے، اور وہ مال جس کو وہ اللہ کی راہ میں اپنے رفیقوں یعنی دوستوں پر خرچ کرتا ہے. یہاں تین باتیں ہیں: گھر والوں پہ مال خرچ کرنا، اپنی سواری پر مال خرچ کرنا اگر وہ اللہ کی راہ میں استعمال ہو رہی ہے، اور اسی طرح اپنے دوستوں پر خرچ کرنا، وہ دوست جو ایک دوسرے کو ایمان کی یاد دلاتے ہیں. ان دوستوں پر خرچ کیا ہوا مال بہت بڑھتا رہتا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے باہمی محبت بڑھتی ہے، اس کی وجہ سے باہمی تعلقات میں اضافہ ہوتا ہے اور نیکی کے کام زیادہ ہوتے ہیں. ساتویں چیز ہے آج کیا کریں؟ دن رات قرآن حکیم کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے دعا بھی کرنی ہے اور اس کے لیے کوششوں کا آغاز کرنا ہے. انشاءاللہ آج جو اصول اور کام اپنے لیے طے کیے ہیں انہیں ضرور پورا کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے گھر والوں اور دوستوں کو تحائف دینے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ.